बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूसुफ़ की माँ ने घर वालों के दबाव में दूसरी शादी कर ली और यूसुफ़ को भी साथ भेज दिया। सुतेले बाप ने 7 साल नन्हे यूसुफ़ को सख्त सर्दी में सुबह उठाकर मंडी भेज दिया और अपने बेटे को स्कूल छोड़ आया। यूसुफ़ मंडी में काम करके घर वालों के लिए सब्ज़ी ले आता तो सिमरा ने यूसुफ़ की बुरी हालत देखकर अगले दिन इसे मंडी ना भेजा तो शौहर ने यूसुफ़ को मारा और मार पीट कर भेज दिया और कहा, हराम खोर, खुद कमा कर खा। तो थोड़ी देर बाद सिमरा भी यूसुफ़ के पीछे चली गई तो शौहर को लगा दोपहर तक वापस आ जाएंगे, लेकिन दोपहर को दरवाज़ा बजा तो शौहर की रूह कांप गई क्योंकि बहर उसका। सिमरा रोज़ाना घर वालों की बातें सुन सुनकर थक चुकी थी। आज भी जब माँ उसके सामने आकर बैठी तो उसे पता था कि वो क्या बात करेंगी। दूसरी शादी कर लो। सिमरा, आखिर कब तक भाई और भाभी की बातें सुनती रहोगी? समझने की कोशिश करो। मेरी आंखें कब बंद हो जाएं मुझे नहीं पता। मैं मरने से पहले तुम्हारा मुस्तकबिल महफूज करना चाहती हूँ। 24 साल सिमरा की आंखों में आंसू आ गए और वह घुटनों में मुंह देकर सिसक पड़ी। माँ को क्या जवाब देती? पहली शादी की जन्नत जैसी ज़िंदगी अचानक जहन्नम में तब्दील हो गई थी जब एक कार एक्सीडेंट में जवाद का इंतकाल हो गया था। उन दिनों यूसुफ़ सिर्फ 6 साल का था और 6 साल के नन्हे यूसुफ़ को लेकर सिमरा वापस माँ के घर आन बैठी थी। और पिछले 1 साल का अरसा सिमरा ने जैसा कांटों पर गुजारा था ये वही जानती थी, मगर वो क्या करती, किस तरह अपने दिल को मजबूर करती एक और मर्द के साथ ज़िंदगी गुजारने पर। अम्मा ने इसके सामने हाथ जोड़ दिए। खुदा के लिए सिमरा बस करो, अपनी ज़िद ख़त्म करो। अब मैं मज़ीद इस घर में लड़ाई झगड़े बर्दाश्त नहीं कर सकती। माँ ने अभी इतना ही कहा था कि अचानक बाहर से भाभी की चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगीं। सारे बर्तन धोने वाले पड़े हैं। कहाँ है ये महारानी? खाली रोटियां तोड़ने का पता है, इसे पता भी है कि किस भाव आटा मिलता है। बाहर निकलो कमरे से और काम करो। भाभी की पुकार पर सिमरा घबरा कर उठ बैठी, मगर माँ ने इसकी हालत देखते हुए फैसला कर लिया था कि वो इसकी एक नींद सुनेगी। इसीलिए उन्होंने अगले दिन ही माल्ले के रिश्ते कराने वाली को बुला भेजा। दोनों सर जोड़कर काफ़ी देर तक बातें करती रहीं और फिर उसी शाम वो एक औरत को लेकर सिमरा के घर पहुंची। सिमरा कपड़े धोकर तार पर डाल रही थी जब उस औरत ने अंदर दाखिल होते एक दिलचस्प भरी नज़र सिमरा पर डाली। वो अपने बड़े भाई के लिए सिमरा का रिश्ता लेकर आई थी। उसकी उम्र 30 साल थी और उसकी बीवी का अरसा हुआ इंतकाल हो चुका था। उसका एक बेटा भी था जो यूसुफ़ का हम उम्र था। माँ बाप मर चुके थे और बहन भाई सब अपने घर बार वाले थे, इसलिए वो चाहती थी कि उसके भाई का भी घर बस जाए। सिमरा की माँ को कोई इनकार ना था। उन्होंने फ़ौरन हामी भर ली, मगर सिमरा का दिल तड़प कर रह गया। उसने शादी में सिर्फ यही एक शर्त रखी कि वो यूसुफ़ को अपने साथ लेकर जाएगी। वो बेचारा घबराया हुआ सा था। सुबह से सुन रहा था माँ कहीं जा रही है। वो बेहद खूबसूरत था। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में उस वक्त परेशानी सी थी। 2 रोज़ बाद सिमरा की रुखसती रख दी गई। भाभी ने बहुत शोर मचाया। मुफ्त की मुलाजमा हाथ से जा रही थी, मगर सिमरा की माँ ने फैसला कर लिया था कि वो उसका घर बसा कर ही छोड़ेंगी। एक सादा सी तकरीब में सिमरा का निकाह इमरान से कर दिया गया। वो संजीदा सा लग रहा था। रुखसती कराकर इमरान सिमरा को अपने घर ले आया। सिमरा ने घबरा कर इधर उधर देखा। जिस गाड़ी में वो आई थी उसमें यूसुफ़ मौजूद था या नहीं, मगर वो पिछली सीटों पर दबका हुआ बैठा था। सिमरा के दिल को इत्मीनान सा हुआ, मगर इमरान के माथे पर बल पड़े हुए थे। सिमरा घर के अंदर आई तो इमरान खामोश सा था। सिमरा की नंद ने इसे ले जाकर अंदर कमरे में बेड पर बिठा दिया। थोड़ी देर के बाद इमरान तुम्हारे पास आ जाता है। आज उसके बेटे को मैं अपने पास सुला लूँगी। नंद ने प्यार से कहा। वो अच्छी खातून थी तो सिमरा ने एकदम घबरा कर उनकी जानिब देखा। और मेरा बेटा यूसुफ़ वो कहाँ जाएगा? सिमरा की बात सुनकर उस औरत ने चौंक कर सिमरा की जानिब देखा और जैसे उसे कुछ याद आ गया, अरे हाँ, तुम्हारा बेटा यूसुफ़, चलो कोई बात नहीं, मैं आज उसे भी अपने साथ रख लूँगी। कल से वो तुम्हारे साथ ही रहेगा। उस औरत ने नीची आवाज़ में कहा, यूँ जैसे किसी से उस बात को छुपाना चाहती हो। मगर उसकी बात इमरान ने सुन ली थी। वो दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ और अपने बहन की तरफ देखकर सख्त निगाहों से कहा, क्या मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि लड़की वालों से इस बात को पहले तय कर लेना कि मैं लड़की के बच्चे नहीं रखूँगा, क्योंकि इस तरह वो मेरे बच्चे पर तवज्जो और मोहब्बत नहीं देगी, बल्कि सारा वक्त अपने और मेरे बेटे में फ़र्क करते हुए गुजारेगी। इमरान सख्त लहजे में अपनी बहन से पूछ रहा था।
وہ عمران کو وضاحت دینے لگی اور اسے بتانے لگی کہ ننھے یوسف کو گھر میں کوئی بھی رکھنے پر تیار نہیں تھا، اس لیے مجبوراً سمرا اسے ہمارے ساتھ لے آئی ہے، اور ویسے بھی یوسف چھوٹا ہے، زیادہ پریشان بھی نہیں کرتا، لڑکا ہے، کچھ وقت میں کمانے کے لائق ہو جائے گا تو عمران کا ساتھ دے دے گا۔ ایسی باتیں کر کے اس نے اپنے بھائی کو کافی حد تک مطمئن کر ڈالا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں بچوں کو لے کر چلی گئی، مگر سمرا دل پر تو گویا چھریاں سی چلنے لگی تھیں۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ عمران یوسف کو قبول نہیں کرے گا۔ عمران کا رویہ سمرا کے ساتھ تو ٹھیک ہی تھا، مگر وہ ایک سخت مزاج انسان تھا۔ سمرا کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ اسے یوسف کے متعلق کوئی بات کر سکے۔ اگلے روز سے زندگی معمول پر آ گئی۔ سمرا کی نند دونوں بچوں کو ان کے گھر چھوڑ کر خود چلی گئی۔ یوسف خاموش طبیعت کا بچہ تھا، وہ سہما رہتا۔ سارا ٹائم اس کی کوشش یہی ہوتی کہ وہ جہاں جہاں اس کی ماں جا رہی ہے وہی ساتھ ساتھ جاتا رہے۔ شادی کے بعد عمران بڑا حشاش بشاش سا تھا۔ وہ سمرا کو لے کر باہر گھمانے پھرانے جانا چاہتا تھا۔ رات میں اس نے سمرا سے کہا کہ وہ تیار ہو جائے، وہ اسے آئس کریم کھلا کر لائے گا۔ سمرا جلدی سے تیار ہو گئی۔ چادر اوڑھتے ہوئے اس نے عمران سے چلنے کے لیے کہا تو وہ بھی مسکرا دیا۔ چلو بیٹا فیضان۔ عمران نے اپنے بیٹے کو آواز دی۔ وہ یوسف کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ دوڑ کر آ کر اس نے باپ کی انگلی پکڑی۔ یوسف وہیں بیٹھا رہ گیا۔ یکدم سمرا نے مڑ کر یوسف کی طرف دیکھا، مگر عمران کو یوسف کی کوئی فکر نہیں تھی۔ وہ فیضان کی انگلی تھامے اپنی بائک کی سمت جا رہا تھا۔ یوسف وہیں بیٹھا ماں کو دیکھ رہا تھا۔ سمرا کا دل کٹ گیا۔ اس نے عمران کے پاس جا کر کہا یوسف بھی ساتھ جائے گا، وہ گھر میں اکیلا نہیں رہ سکتا۔ یکدم عمران کے چہرے پر ناگواری بھرے تاثرات ابھرے۔ اس نے پلٹ کر سمرا کو دیکھا اور پھر گویا نچاتے ہوئے بھی سمرا کو اجازت دے دی۔ سمرا نے یوسف کو آواز لگائی تو وہ بھی آ کر بائک پر بیٹھ گیا۔ پورے راستے عمران بوجھ بڑھ جانے اور زیادہ افراد کے بائک پر بیٹھنے ہونے کی شکایت کرتا رہا۔ سمرا خاموشی سے سنتی رہی۔ تھوڑی دیر شکایت کرنے کے بعد عمران خاموش ہو گیا۔ سمرا نے سکھ کا سانس لیا، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ عمران کے ذہن میں کیا کھچڑی پک رہی ہے۔ وہ ایک ہفتہ سکون سے گزرا۔ عمران اچھا کماتا تھا، منڈی میں اس کا کاروبار تھا۔ ہفتے بعد بچے کے اسکول کی چھٹیاں ختم ہو گئیں تو ایک رات اس نے سونے سے پہلے سمرا سے کہا بچے کا یونیفارم تیار کر دینا، صبح اسے جاتے ہوئے اسکول چھوڑ دوں گا۔ سمرا ایک دم چونک سی گئی۔ اس نے خاموشی سے فیضان کا یونیفارم اور جوتے نکال کر رکھ دیا، مگر اس کا دل بار بار لرز رہا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ عمران سے یوسف کے اسکول جانے کی بھی بات کرے۔ عمران کا موڈ اچھا تھا۔ آخر اس نے ڈرتے ڈرتے اس سے پوچھ ہی لیا، سنیے میرا یوسف بھی 7 سال کا ہو گیا ہے، کیا آپ اسے بھی اسکول میں داخل کریں گے؟ اس نے ابھی تک ایک لفظ بھی نہیں پڑھا۔ میں نہیں چاہتی کہ وہ تعلیم سے محروم ہو جائے اور اس کا مستقبل نہ بنے۔ دھیمے لہجے میں سمرا نے اپنی بات مکمل کی تو عمران نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ اس کی نظروں میں ایک عجیب سا تاثر تھا۔ کچھ دیر جیسے وہ خود پر کنٹرول کرتا رہا اور آخر اس نے کہا تم یوسف کی فکر مت کرو، میں نے اس کے متعلق کچھ اور سوچا ہے اور اس سے اس کا مستقبل فیضان سے بھی بہت بہترین بن جائے گا، تم بس صبح وقت پر مجھے جگا دینا۔ عمران نے کہا تو سمرا اسے دیکھ کر رہ گئی۔ اس کا دل جیسی کسی انہونی کے خیال سے کانپ رہا تھا۔ صبح صبح سمرا کی آنکھ کھولی۔ اس روز شدید سردی تھی۔ اس کڑاکے کی سردی میں سمرا نے اٹھ کے پانی گرم کیا کیونکہ فیضان ٹھنڈے پانی سے گھبراتا تھا۔ عمران اٹھ گیا۔ اس نے بڑی محبت سے اپنے بیٹے کو جگایا اور اسے اسکول کے لیے تیار کرنے لگا۔ یوسف رضائی اوڑھے سو رہا تھا۔ سمرا بار بار اس کے پاس جاتی اور واپس آ جاتی، اور تبھی عمران نے آواز لگائی یوسف کو جگا دو، میں اسے بھی چھوڑنے جاؤں گا۔ سمرا نے مڑ کر عمران کی طرف دیکھا اور پھر خاموشی سے یوسف کو جگانے لگی۔ سخت سردی تھی، وہ چھوٹا بچہ تھا، اسکول جانے کا لالچ بھی نہ تھا، مگر سمرا نے کسی نہ کسی طرح اسے جگا دیا۔ بند ہوتی آنکھوں کے ساتھ وہ اٹھ بیٹھا۔ عمران نے موٹر سائیکل پر تیار بیٹے کو بٹھایا اور یوسف کو ناشتہ بھی نہ کرنے دیا اور اسے اٹھا کر اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ سمرا پوچھتی رہی آپ یوسف کو لے کر کہاں جائیں گے، مگر اس نے کچھ نہ بتایا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ بائک لے کر گھر سے نکل گیا۔ پورا دن سمرا جلے پیر کی بلی کی طرح گھر میں گھومتی رہی۔ اسے رہ کر یوسف کی یاد آ رہی تھی۔ 12 بجے دروازے کے باہر موٹر سائیکل رکنے کی آواز آئی۔
इमरान फैज़ान को स्कूल से लेकर घर वापस आ रहा था। दोनों बाप बेटा हंसते मुस्कुराते घर के अंदर दाखिल हो रहे थे। सिमरा ने उन्हें सलाम किया और दबे लहजे में पूछा, यूसुफ कहाँ है? आप उसे भी तो लेकर गए थे। सिमरा के सवाल पर इमरान चिढ़ सा गया। हर वक्त यूसुफ यूसुफ करती रहती हो। बताया तो था उसके बेहतर मुस्तकबिल के लिए लेकर जा रहा हूँ। उसे मंडी में छोड़ आया हूँ, कोई काम धंधा सीखे ताकि बड़ा होकर मेरा सहारा बन सके। ऐसे मुफ्त में पालने के लिए थोड़ा ना लाया हूँ। जानती भी हो पैसा कमाना कितना मुश्किल है। सख्त लहजे में कहते हुए इमरान घर के अंदर चला गया। सिमरा का दिल कांप कर रह गया। वो जानती थी मंडी का काम किस कदर सख्त होता है। यूसुफ तो कमज़ोर था और आज सर्दी भी किस कदर ज़्यादा थी, मगर सिमरा कुछ न कह सकी। पूरा दिन वो बेताबी से यूसुफ का इंतज़ार करती रही। 3 बजे के बाद दरवाज़े पर हल्की सी दस्तक हुई। सिमरा ने लपक कर दरवाज़ा खोला। सामने यूसुफ खड़ा था। उसे देखकर सिमरा का दिल उसके हाथ में आ गया। यूसुफ के बाल बिखरे हुए थे, आंखों में सुर्खी थी, चेहरे पर आंसुओं के निशानात थे। एक तरफ गाल पर 5 उंगलियों का निशान छपा हुआ था। उसके पैर में टूटा हुआ जूता था। पूरे कपड़े गर्द आलूद थे और उसके हाथ में एक शापर था। उसने घर के अंदर दाखिल होते हुए शापर माँ की जानिब बढ़ा दी। ये क्या है यूसुफ? सिमरा ने लरसते हुए लहजे में उससे पूछा। उसने कहा, अम्मी अब्बू ने कहा था कि मंडी में उनकी गैर मौजूदगी में उनका काम संभालूं और वापसी में सब्ज़ी लेता हुआ घर जाऊं, इसलिए यह सब्ज़ी लाया हूं। सिमरा ने लपक कर यूसुफ को अपने सीने से लगा लिया। वो फूट फूट कर रोने लगी। यूसुफ भी रो रहा था क्योंकि वह नन्ही सी जान इतनी शदीद मुशक्क़त बर्दाश्त नहीं कर सकता था। अंदर पुरसुकून माहौल में इमरान और उसका बेटा सो रहे थे। सिमरा का दिल कटने लगा। उसने इसलिए तो शादी नहीं की थी कि उसका यूसुफ लोगों के हिस्से की मुशक्क़तें करता रहे। वो अपने बेटे को उठाकर घर के अंदर आ गई। उसने फैसला कर लिया था कि अगर इमरान ने उसके बेटे के साथ अच्छा रवैया ना रखा तो वो उसे छोड़ देगी, और अगर भाई और भाभी उसे अपने घर में नहीं रखेंगे तो वो दारुल अमान चली जाएगी। पूरी रात यूसुफ के मुंह से सिसकियाँ निकलती रहीं। वो नींद में भी बड़बड़ा रहा था, मुझे मत मारो, मुझे मत मारो, गलती से सामान गिर गया है, मैं अब सही तरह से उठाऊंगा। शायद मंडी में काम करते हुए कई बार उसे सामान के भारी टोकरे गिर गए थे। जब भी तो उसके चेहरे पर थप्पड़ का एक निशान भी था। अगली सुबह इमरान नींद से उजागा तो अभी हल्का हल्का अंधेरा छाया हुआ था। सिमरा फजर की नमाज अदा कर रही थी। सर्दी और धुंध इस कदर शदीद थी कि एक लम्हे के लिए तो इमरान भी ठटर कर रह गया। वो मेरे लिए नाश्ता मत बनाना, मेरी तबीयत बहुत ख़राब है। जब वो बोला तो उसकी आवाज़ भारी सी हो रही थी। सिमरा ने चौंक कर उसकी जानिब देखा। वाकई उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात थे जैसे उसे पूरी रात तेज़ बुखार रहा हो। सिमरा ने सर हिला दिया और दुआ मांगने लगी। इमरान ने पलट कर सोए हुए फैज़ान और यूसुफ की जानिब देखा और फिर से सिमरा को देख कर कहने लगा, हाँ लेकिन बच्चों का जाना तो ज़रूरी है और फैज़ान के स्कूल में इम्तिहान चल रहे हैं, मैं इसकी छुट्टी नहीं करवा सकता। और रही बात यूसुफ की, तो मंडी में आज मेरी गैर मौजूदगी ये मेरा काम संभाल लेगा। मेरी तबीयत भी ख़राब है, इसका जाना भी ज़रूरी है। नमाज़ पढ़कर उन दोनों को तैयार करो ताकि मैं उन्हें छोड़ आऊँ। इमरान ये कहते हुए दोबारा लेट गया। सिमरा का दिल धक से रह गया। वह इमरान को मना करना चाहती थी कि यूसुफ को मंडी नहीं भेजेगी, लेकिन इमरान एक सख्त गिर इंसान था। उसके साथ बात करते हुए सिमरा घबराहट से जाती थी। उस वक्त में वो दोबारा आंखों पर हाथ रखकर लेट गया था। सिमरा बेदिली से उठी और उठकर नाश्ता बनाने लगी। नाश्ता बनाने के दौरान वो सोचती रही कि वो आखिर किस तरह इमरान को मना करेगी कि वो यूसुफ को मुशक्क़त वाला काम नहीं करवाना चाहती। थोड़ी देर के बाद उसने फैज़ान को उठाया। वो बदतमीज़ी करता हुआ लड़ने लगा, मगर सिमरा ने इंतहाई प्यार के साथ उसको यूनिफॉर्म पहनाया और नाश्ता करवाने लगी। इमरान उठ बैठा। यूसुफ को अभी तक क्यों नहीं उठाया? अच्छा चलो मैं फैज़ान को स्कूल छोड़कर आ जाऊं, फिर इसे छोड़ाऊँगा। दोनों का रास्ता अलग अलग है। सिमरा कुछ ना बोली। उसने बस्ता फैज़ान को पहना दिया। इमरान उठा और उसने फैज़ान के माथे पर एक बोसा दिया और उसे प्यार से गोद में उठाकर बाहर जाने लगा। सिमरा उसे देखकर रह गई। यूसुफ को का बाप भी तो उसके साथ ऐसी ही मोहब्बत किया करता था। खुदा जाने ये आजमाइश उसके नसीब में क्यों लिखी थी। यूसुफ अभी तक सो रहा था। शदीद थकावट की वजह से उससे भी हल्का हल्का बुखार सा हो रहा था। थोड़ी देर के बाद इमरान घर आ गया। आते ही उसने यूसुफ की चारपाई की जानिब देखा। वो अभी तक सो रहा था। इस राजा को अभी तक क्यों नहीं उठाया? बताया तो था कि मेरी तबीयत ख़राब है, मैं ज़्यादा देर तक खड़ा नहीं रह सकता।
اٹھاؤ اسے جلدی، اب ناشتہ کرنے کا وقت نہیں ہے، بس اسے ایسے ہی منڈی لے کر جاؤں گا۔ عمران کی سخت آواز پر سمرہ یکدم مضبوط لہجے میں اس کے سامنے آ کر بولی، نہیں عمران، میرا یوسف اتنی سخت مشقت نہیں کر سکتا، وہ چھوٹا ہے، ابھی صرف 7 سال کا ہے، اور سردی دیکھیں کس قدر سخت ہے، آپ خود بیمار ہو گئے ہیں، میں اسے منڈی نہیں جانے دوں گی۔ سمرہ کی بات پر عمران نے چونک کر سمرہ کی جانب دیکھا اور کچھ ہی دیر میں اس کے چہرے پر شدید غضب کے آثار نمودار ہو گئے۔ منڈی نہیں جانے دو گی تو یہاں گھر میں بٹھا کر چارپائی پر کھانا دو گی؟ میں اس لیے نہیں کماتا، اپنے بیٹے کے لیے کماتا ہوں، میں دیکھتا ہوں کہ کیسے منڈی نہیں جانے دیتی اسے۔ سمرہ بوکھلا گئی، مگر عمران طیش میں آ چکا تھا۔ وہ یکدم آگے بڑھا اور اس نے سوئے ہوئے یوسف کے اوپر سے رضائیں کھینچ اتاری۔ ننھا یوسف گھبرا کر اٹھ گیا۔ اٹھ یہاں سے، ماں کو شکایتیں لگاتے ہو کہ کام نہیں کروں گا، تھک جاتا ہوں، درد ہوتا ہے، میں سن رہا تھا رات کو تیری ساری باتیں جو اپنی ماں کے ساتھ کہہ رہا تھا۔ کسی نے نہیں مارا تجھے، تو خود بدتمیزی کر رہا ہوگا، منڈی کے لوگ بہت اچھے ہیں، اور کیا ہوا اگر ذرا سی مشقت کرنی پڑ جائے تو؟ مردوں کو مشقت کا عادی ہونا چاہیے۔ عمران نے آگے بڑھ کر یوسف کا بازو پکڑ کر اسے کھینچا، مگر وہ رونے لگا، نہیں ابو، میں وہاں نہیں جاؤں گا، وہ لوگ مجھے بہت مارتے ہیں، اور وہ سارا سامان بہت بھاری ہوتا ہے اور مجھ سے نہیں اٹھایا جاتا۔ روتے ہوئے یوسف اپنے آپ سے بہت بڑی باتیں کر رہا تھا، اس کے لہجے میں شدید وحشت تھی۔ سمرہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ چھوڑ دیں اسے عمران، وہ نہیں جا سکتا، اگر آپ کہتے ہیں تو میں لوگوں کے گھروں میں جا کے کام کر کے پیسے کما لاؤں گی، مگر میرے یوسف کو کام کے لیے نہ کہیں۔ سمرہ نے آگے بڑھ کر عمران کا بازو پکڑا، مگر اس نے زور سے اس کا ہاتھ جھٹک دیا اور دوسرے پل اس نے ایک زوردار تھپڑ یوسف کے منہ پر دے مارا۔ بے غیرت بنتا ہے، اب ماں تیری وجہ سے کام پر جائے گی اور تو یہاں گھر میں بیٹھ کر روٹیاں توڑے گا۔ عمران اسے گالیاں دے رہا تھا اور بے درپا تھپڑ مار رہا تھا۔ یہ سب کرتے ہوئے وہ یہ بھول گیا کہ اس کے سامنے محض ایک 7 سال کا بچہ ہے، کوئی جوان آدمی نہیں جو محنت مشقت سے جی چرا رہا تھا۔ یوسف کی سسکیاں بلند ہونے لگیں۔ سمرہ نے عمران کو روکنے کی بہت کوشش کی، مگر وہ بری طرح سے بفر چکا تھا۔ اس نے پیٹتے پیٹتے یوسف کو چارپائی سے اتار کر نیچے پھینکا اور اس کے پیروں میں جوتا پہنا دیا۔ وہ یوسف کو گھسیٹتے ہوئے گھر سے باہر لے کر نکل گیا۔ منڈی ان کے گھر سے زیادہ فاصلے پر نہ تھی۔ سمرہ دروازے میں کھڑی ان دونوں کو جاتا ہوا دیکھتی رہی اور اپنے آنسو پیتی رہی۔ اس نے دوسری شادی کا فیصلہ کر کے شدید غلطی کی تھی۔ آج اسے جی بھر کر پچھتاوا ہو رہا تھا اور اسے اپنے یوسف کی معصوم نگاہیں نہیں بول رہی تھیں۔ وہ وہیں دہلیز پر بیٹھ کر روتی رہی، یہاں تک کہ عمران یوسف کو چھوڑ کر واپس آ گیا۔ اس نے دروازے کے پاس زمین پر بیٹھی سمرہ کو روتے ہوئے دیکھا، مگر اسے نظر انداز کر کے اندر کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کے خراٹوں کی آوازیں پورے گھر میں گونج رہی تھیں۔ سمرہ کی بے چین دل کو سکون نہیں مل رہا تھا۔ کتنی دیر تک وہ تڑپتے ہوئے پورے گھر میں گھومتی رہی، مگر آخر کار ماں کی ممتا جیت گئی۔ وہ باہر نکل آئی۔ اسے منڈی کا راستہ تو معلوم نہیں تھا، مگر وہ ایک ماں تھی۔ بیٹے کی تڑپ نے اسے مجبور کر دیا۔ وہ راستے میں آنے جانے والے ہر شخص سے منڈی کا راستہ پوچھتی رہی۔ لوگ اسے عجیب نظروں سے دیکھتے، مگر کسی نہ کسی طرح سمرہ منڈی تک پہنچ ہی گئی۔ منڈی کیا تھی؟ زمین پر گویا ایک جہنم تھا۔ بھانت بھانت کی بولیاں تھیں، سینکڑوں افراد تھے، بڑے بڑے ٹرک آ جا رہے تھے جن میں سامان لدا ہوا تھا۔ سمرہ گھبرا گئی۔ ان تمام لوگوں کے بیچ میں وہ اپنے یوسف کو کیسے تلاش کرے گی؟ اسے یاد آیا کہ وہ عمران کا نام لے کر لوگوں سے پوچھ سکتی ہے۔ اس نے پاس سے گزرتے ہوئے ایک آدمی سے کہا، یہاں عمران صاحب کس جگہ کام کرتے ہیں؟ اس آدمی نے مڑ کر سمرہ کی جانب عجیب سی نظروں سے دیکھا۔ منڈی میں بھلا عورتوں کا کیا کام تھا؟ مگر وہ ایک شریف آدمی تھا۔ اس نے سمرہ کو ہاتھ کے اشارے سے ایک جگہ دکھائی اور کہا، وہ جہاں کونے میں زیادہ رش لگا ہے اور پھلوں کی بڑی بڑی ٹوکریاں ٹرک میں لادی جا رہی ہیں، عمران وہاں کام کرتا ہے، مگر آج تو وہ نہیں آیا۔ اس نے اپنی جگہ اپنے سوتیلے بیٹے کو یہاں لا کر چھوڑا ہے۔ اس شخص نے کہا۔ سمرہ نے اس کی پوری بات بھی نہ سنی اور دوڑتے ہوئے اس جگہ کی جانب جانے لگی۔ وہاں پہنچتے ہی جیسے اس کا دل کٹ کر رہ گیا۔ بڑے سے ٹرک کے اوپر سامان لوڈ ہو رہا تھا۔ کئی بڑے مزدوروں کے بیچ میں اس کا ننھا یوسف بھی تھا، جو چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے بھاری کریٹ اٹھا کر ٹرک کے اوپر چڑھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے چہرے پر آنسو کے نشانات تھے۔
उसे बार बार झटकियाँ पड़ी जा रही थीं। वो सामान उठाने की कोशिश करता, लेकिन वो खुद कमज़ोर सा था और सामान भारी। ऐसी ही एक कोशिश में पल्लू से लदा हुआ क्रेट उसके हाथ से छूटकर नीचे गिरा। रस भरे फल मंडी के फर्श पर बिखर गए और थोड़ी देर के बाद उस पास से गुजरते हुए मर्दों के पैरों तले आ गए। मालिक को शदीद तैश आ गया। इमरान को बोला भी था, खुद काम पर है, इस नन्हे से बच्चे को काम पर भेज देता है, इसे अपने आप तो संभाला नहीं जाता, ये काम क्या करे। उसने एक हाथ उठाकर यूसुफ की कमर में जड़ दिया। ध्यान से काम कर बच्चे, हजारों का नुकसान करवाएगा तो। थप्पड़ खाकर यूसुफ बेहाल सा हो गया। उसने फिर से क्रेट उठाने की कोशिश की। इस बार एक बड़े आदमी ने उसके साथ थोड़ी मदद करवाई और क्रेट को ट्रक के ऊपर चढ़ा दिया। सिमरा का दिल खून के आंसू रोने लगा। दूसरी जानिब इमरान बुखार की शिद्दत से घबरा कर उठा तो उसने सिमरा को आवाज़ें दी, मगर घर में कोई होता तो जवाब देता। थोड़ी देर तक इंतज़ार के बाद इमरान कमरे से निकला। पूरा घर खाली पड़ा था, इधर उधर कोई न था। उसने देखा दरवाज़ा खुला था। दरवाजे के बाहर उसने झांका, सामने पड़ोसन खड़ी थी। बहन, मेरी बीवी कहाँ गई है, क्या आपको पता है? इमरान की बात पर औरत ने कहा, अभी रोते हुए घर से निकल रही थी, यहाँ से मंडी का रास्ता पूछती जा रही थी, शायद वो वहाँ गई हो। पड़ोसन की बात ने इमरान को परेशान कर दिया। वो अंदर आके चारपाई पर बैठ गया। खुद ही आ जाएगी घूम फिर कर दोपहर तक, भला मंडी के माहौल में भी कोई औरत रह सकती है? इमरान बेताबी से कमरे में टहलने लगा। घर का हुलिया आज उल्टा हो रहा था। जब से सिमरा आई थी उसे हर चीज़ की सहूलत हो गई थी। वक्त पर खाना तैयार मिलता, कपड़े धुले हुए मिलते, घर में एक सुकून सा उतर आया था। और आज वो घर पर नहीं तो घर बाजार सा मंजर पेश कर रहा था। इमरान का दिल घबराने लगा। उसे थोड़ा पछतावा सा भी हुआ। क्या था जो वो अपना रवैया नरम कर लेता और यूसुफ को भी कबूल कर लेता। आखिर सिमरा भी तो उसके बेटे को प्यार देती ही थी। जो वक्त गुजर रहा था, इमरान का दिल मजीद बेताब होने लगा। दोपहर गुजर गई, शाम हो गई, मगर सिमरा और यूसुफ घर वापस ना आए। अब तो इमरान शदीद से परेशान हो गया था। फैज़ान को भी वो ले आया था। मगरिब की अज़ानों से कुछ देर कबल अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। इमरान ने लपक कर दरवाज़ा खोला और उसके सामने सिमरा और यूसुफ खड़े थे, मगर वो दोनों साफ सुथरे कपड़ों में थे। यूसुफ भी सुबह वाले हुलिया से यकसर मुख्तलिफ था। सिमरा के चेहरे पर मुस्कुराहट थी और उसने इमरान की जानिब देखते हुए कहा, मैं अपना सामान वापस लेने आई हूँ। जिस घर में मेरे बेटे की जगह नहीं, वहाँ मैं नहीं रह सकती। सिमरा की बात सुनते ही इमरान यकदम बुखला गया। उसने सिमरा के आगे दोनों हाथ जोड़ दिए। मुझे माफ़ कर दो, सिर्फ एक ही दिन तुम्हारी गैर मौजूदगी से मुझे पता चल गया है कि मेरे घर को औरत की कितनी की ज़रूरत है। मैं आंदा तुम्हारे बेटे को मंडी नहीं भेजूंगा, बल्कि इसे भी एक बाप की तरह पालूंगा। कोई कमी पेशी हो तो नज़रअंदाज कर देना, मगर आज से मैं इसके साथ कोई ज़्यादती नहीं करूंगा। इमरान की बात पर सिमरा ने हैरान निगाहों से उसकी जानिब देखा। अंदर भूख के मारे फैज़ान रो रहा था। सिमरा को अंदाज़ा हो गया कि इमरान को इसकी कदर आ गई थी। घर की ज़रूरत तो उसे भी थी। उसने मजबूती से अपने बेटे का हाथ पकड़ा और फिर से इमरान के घर अंदर दाखिल हो गई। इमरान ने अपने कहे का पास रखा। उसने यूसुफ को भी स्कूल में दाखिल करवा दिया। सिमरा ने उसके घर को जन्नत बना दिया था। बदले में वो उसके बेटे के लिए इतना तो कर ही सकता था। सिमरा ने सुकून का सांस लिया, क्योंकि अब उसके बेटे को हकीकी बाप का प्यार ना सही, मगर एक घर की महफूज छत तो मिल ही रही थी। नादरीन, बराए मेहरबानी मेरे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।